1350 अरब रुपए बनते हैं जो अभी तक खैबर पख्तूनख्वा को नहीं दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा की तमाम सियासी जमातें हम कोशिश करेंगे कि हमारा मौकफ एक ही हो और ये हक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है, ये सुहेल अफरीदी या बाबर सलीम सुवाती का नहीं है, ये खैबर पख्तूनख्वा का है और खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का है। ये गलत बात है कि कोई ये कहे कि यहां पर जो है गवर्नेंस नहीं हो रही या हम जो है परफॉर्म नहीं कर पा रहे। जो इश्यूज मैंने तकरीबन 45 दिनों में उठाए हैं तो हम अमन बहाल रख नहीं पाए। 2022 में फिर वापस आए, दहशतगर्द भी वापस लाए गए और दहशतगर्दी भी वापस लाई गई। तक जो है वो आइसोलेशन में रखा गया है, ना उनकी बहनों की उनसे मुलाकात करवाई जा रही है, ना वकला की, ना पार्टी लीडरशिप की, ना डॉक्टर्स की, और उनको मुकम्मल जो है सोलिटरी कन्फाइनमेंट में भेजा गया है। परसों एक तशवीशनाक खबर बाहर आई नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया पर। उसके बाद हमने अडियाला जेल जाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और बहनों में से किसी को भी सिर्फ उनको कहा कि 2 मिनट मिलने दे ताकि वो कायदे तहरीक इमाम इनकलाब जनाब इमरान खान साहब से सिर्फ 2 मिनट के लिए मिले और उनकी सेहत दरियाफ्त करे और बाहर आ जाए। लेकिन बदकिस्मती से हमें वहां सारी रात बिताने के बाद भी नहीं मिलने दिया गया। सुबह हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए ताकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जो है इस सारे किस्से का बताएं, लेकिन उन्होंने भी मुलाकात से इनकार किया। बहरहाल जिस तरह के आप सबको पता है कि मंगल के दिन तमाम पार्लियामेंटेरियन, एमपीएस, एमएनएस और सेनेटर्स ये बाकायदा ऐलान हो चुका है कि ये इंशाअल्लाह ताला पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पुरअमन एहतजाज करेंगे ताकि इमरान खान साहब और उनकी अहलिया बुशरा बीबी जिनको नाहक कैद किया हुआ है उनके केसेस जल्द अज जल्द सुने जाएं, और उसके बाद इमरान खान साहब की बहनों से इजहार यकजहती के लिए अडियाला जेल के सामने जाएंगे तमाम पार्लियामेंटेरियन। आज हमारी पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ जिसमें यह फैसला किया गया कि इंशाल्लाह हम जो 4 दिसंबर को एनएफसी की मीटिंग हो रही है उसमें शिरकत करेंगे। इंशाल्लाह हम वहां पर अपने सूबे का और अपने सूबे की आवाम का मुकदमा बेहतरीन अंदाज में लड़ेंगे। जैसा कि हमने आप सबको बार बार बताया है कि हमारे कबायली अजला जिनको 2018 में इंतजामी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में शामिल किया गया, लेकिन फाइनेंशियली उनको अभी तक जो है शामिल नहीं किया गया। जो हमारा एनएफसी में शेयर बनता है आईनी और कानूनी तरीके से 2018 से लेकर 2025 तक वो हिस्सा खैबर पख्तूनख्वा को नहीं मिल रहा जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और गैर आईनी है, क्योंकि आईन में लिखा है कि जो एनएफसी का शेयर है वो तमाम 4 सूबों में तकसीम होगा। चूंकि कबायली अजला फाइनेंशियली तौर पर मर्ज नहीं किए गए और वो शेयर अभी तक 3.5 सूबों में तकसीम हो रहा है, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा का सूबा आधा शामिल है और आधा शामिल नहीं है। अभी तक जो हमारी एस्टीमेट है एनएफसी की मद में इन 7 सालों में ये तकरीबन 1350 अरब रुपए बनते हैं जो अभी तक खैबर पख्तूनख्वा को नहीं दिए गए। सिर्फ ये एनएफसी में हमारे साथ हो रहा है। बाकी जो एनएचपी है या कबायली अजला के साथ 3% डिविजिबल पूल में 10 साल के लिए वादा किया गया है, वो रकम इससे अलग है। इस एनएफसी के हवाले से कल बरोजे पीर तमाम यूनिवर्सिटीज, खैबर पख्तूनख्वा की यूनिवर्सिटीज में सेमिनार मुनक्किद होंगे ताकि हम अपने तमाम जो हमारे
طلبہ اور طالبات ہیں ان کو ایجوکیٹ کر سکے. NFC پر نوجوانوں کے سیشن ہوں گے تاکہ نوجوانوں کو, خیبر پختونخوا کے نوجوانوں کو بھی یہ بات ان کے علم میں ہو کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے. اس NFC پر میں نے اسپیکر صوبائی اسمبلی بابر سلیم سواتی صاحب سے بھی یہ ریکویسٹ کی ہے کہ تمام پارٹیز کے پارلیمانی لیڈرز کو جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں موجود ہیں ان کو بھی اعتماد میں لیں, اور انشاءاللہ خیبر پختونخوا کی عوام, خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی جماعتیں ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا موقف ایک ہی ہو, اور یہ حق پاکستان تحریک انصاف کا نہیں ہے, یہ سہیل آفریدی یا بابر سلیم سواتی کا نہیں ہے, یہ خیبر پختونخوا کا ہے اور خیبر پختونخوا کی عوام کا ہے, اور ہم نے مشترکہ انشاءاللہ تعالی اس حق کے لیے لڑنا ہے انشاءاللہ تعالی. شکریہ. یہ بتائیں کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس دفعہ NFC وارڈ کے لیے شرکت کرنی ہے, دوسری طرف احتجاج کے لیے آپ جا رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ کو کس طریقے سے فائدہ حاصل ہوگا؟ دیکھیں جی, ہم نے اس پریس کانفرنس میں, کیونکہ یہ آپ سب کا بھی حق ہے, آپ سب کے حق پر بھی ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. یہ صرف صوبائی حکومت یا پروونشل اسمبلی کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ ہماری تمام صحافی برادری کے, ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ ہم نے اپنا فوکس صرف اور صرف اس NFC ایوارڈ پر رکھا ہے. جو احتجاج ہے, پرامن احتجاج, وہ انصاف کے حصول کے لیے ہے, وہ ہم نے اپنی سیاسی جدوجہد ایک سائڈ پر رکھنی ہے, لیکن یہ جو NFC میں ہمارا شیئر ہے یہ ہم سب کا ہے, تو اس کے لیے جو ہے اپنی آواز مشترکہ اٹھانی ہے. آپ نے بھی اٹھانی ہے, میں نے بھی اٹھانی ہے, ہمارے ٹیچرز نے, ہمارے ڈاکٹرز نے, ہمارے مذہبی جماعتوں نے, اور تمام مکتبہ فکر کے لوگوں نے اٹھانی ہے وہ آواز, اور آپ سب نے جو ہے اپنا فوکس صرف اور صرف اس NFC ایوارڈ پر رکھنا ہے. آپ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی گئے, ٹیمپرمنٹ کیا آپ مطلب وہ چیک کرنا چاہتے ہیں کہ جو ریفیوز کر رہے ہیں آپ کی ملاقات, نیچے کی گورنمنٹ کس حد تک جا سکتی ہے, اور کیا یہ کوئی جو آپ کلیم کرتے ہیں کہ مے 9 واز اے ٹریپ, کیا اگر آپ کوئی حد کراس کرتے ہیں تو کیا آپ ذہن میں ہے کہ دس وڈ بی انادر ٹریپ؟ دیکھیں جی, یہ تو صاف بات ہے جو خیبر پختونخوا کے ساتھ اور خیبر پختونخوا کی حکومت کے ساتھ اور خاص کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے, تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ ہم تصادم کی طرف جائیں, لیکن ہم نے ہرگز تصادم کی طرف نہیں جانا, اور ساتھ میں یہ بھی کہ ہم نے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرنا انشاءاللہ تعالی.